दीदार हक दिखाएगी है बहनों ये नमाज, जन्नत तुम्हें। इस वीडियो को बनाते वक्त हाथों को दिखाया गया है, लेकिन आप लोग जब नमाज पढ़ेंगी तो अपने हाथों को चादर के अंदर अच्छी तरह से छुपाएंगी। नमाज पढ़ते वक्त हाथों को बिल्कुल भी नज़र नहीं आना चाहिए। चादर के अंदर अच्छी तरह हाथों को ढकना है, बिल्कुल भी हाथ नज़र नहीं आए, इस बात का ज़रूर ख्याल रखिएगा। आपको हाथों के हर स्टेप बहुत अच्छी तरीके से दिखाए गए हैं। बहुत ध्यान से ये वीडियो देखिएगा। जो कुछ ना समझ में आए तो आप कमेंट्स करके पूछ लीजिएगा। ये वीडियो मैंने आपके लिए बहुत मेहनत से बनाई है, इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। औरतों की 2 रकात नमाज पढ़ने का मुकम्मल तरीका। हनफी एक एक स्टेप समझने के लिए वीडियो पूरी देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज हम आपको 2 रकात नमाज पढ़ने का तरीका सिखाएंगे, चाहे वो 2 सुन्नत हो, चाहे 2 फ़र्ज़ हो या 2 नफिल, इसी तरह से पढ़े जाते हैं। सबसे पहले एक बड़ी चादर ले लीजिए, जिसकी मदद से आपके हाथ अच्छी तरीके से ढक जाएं। अब बावजू होकर किबला रूह खड़ी हो जाएं। किबला रूह इस तरह खड़े होना है कि दोनों पाँव के पंजों में 4 उंगल का फासला हो। दोनों हाथों को कंधे तक उठाएं और हाथों को चादर के अंदर रखना है। हाथों की उंगलियां नॉर्मल हालत में रहें, न ज़्यादा खुली हुई हों न ज़्यादा मिली हुई हों। नज़र सजदे की तरफ हो। आपको दिखाने के लिए हाथ बाहर की तरफ रखे हैं ताकि आप हाथों को रखने का तरीका अच्छी तरह से समझ लीजिए, वरना चादर के अंदर हाथों को रखना है। अब नियत करें। मैं नियत करती हूँ 2 रकात नमाज सुन्नत वक्त फजर का। मुँह मेरा काबे शरीफ की तरफ। तकबीर तहरीमा यानी अल्लाह कहते हुए हाथों को नीचे की तरफ लेकर आइए और हाथ बांध लीजिए। इस बात का ख्याल रखिएगा कि उल्टी हथेली को सीने पर छाती के नीचे रखना है। इसके बाद सीधे हाथ की हथेली को उल्टे हाथ की हथेली के ऊपर इस तरह से रखना है। सबसे पहले सना पढ़िए, उसके बाद ताऊज़ व तस्मियाँ पढ़िए। सना, ताऊज़ व तस्मियाँ और सूरह फातिहा का तरीका आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा कि इसको किस तरह से मखारिज के साथ पढ़ना है, तो वो लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप देख लीजिएगा। इसके बाद सूरह फातिहा पढ़िए। फिर सूरह फातिहा के बाद कोई भी सूरत मिला लीजिए जो भी आपको याद हो। मैं सूरह इखलास मिलाकर पढ़ रही हूँ, आपको जो भी सूरत याद हो मिला लीजिएगा। अब रुकू में जाइए। रुकू में थोड़ा सा झुकना है, ज़्यादा नहीं झुकना। घुटनों पर जोर नहीं दीजिएगा, ना घुटनों को पकड़ना है, सिर्फ हाथों को हल्के से रखना है। हाथों की उंगलियां मिली हुई हों और पाँव हल्के से झुके हुए हों। फिर 3 बार रुकू की तस्बीह पढ़िए। सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। रुकू के बाद खड़े होने को कोमा कहते हैं। कोमे की तस्बीह 1 मरतबा पढ़नी है। रुकू से खड़े होते हुए सीन यानी समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहते हुए खड़े हो जाइए और तहमीद में रब्बना वलकल हम्द यानी मुकम्मल खड़े होने के बाद 1 बार ये पढ़ना है। फिर अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में चली जाएं। सजदे में इस तरह से जाइए कि पहले घुटने ज़मीन पर रखिए, फिर हाथ ज़मीन पर रखिए, फिर दोनों हाथों के बीच में इस तरह से सर रखें कि पहले नाक की हड्डी ज़मीन पर लगे, फिर पेशानी ज़मीन पर लगे,
پھر سجدے میں نظر ناک کی طرف رکھیں۔ سجدہ خوب سمٹ کر کیجیے، یعنی بازو کروٹوں سے ملے ہوئے ہوں، پیٹ رانوں سے ملا ہوا ہو اور ران پنڈلیوں سے ملی ہوئی ہو اور پنڈلیاں زمین سے ملی ہوئی ہوں۔ دونوں پاؤں سیدھی طرف نکالیں، پیچھے کا حصہ زمین سے جمع ہوا ہونا چاہیے۔ کوشش کریں کہ مردوں کی طرح پیچھے کا حصہ اٹھا ہوا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ عورتوں کا پیچھے کا حصہ زمین پر لگا ہوا ہونا چاہیے۔ اب سجدے کی تسبیح 3 مرتبہ پڑھیے۔ سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ سجدے سے اٹھنے کے لیے پہلے پیشانی اٹھائیے، پھر ناک، پھر ہاتھ اٹھائیے۔ پہلے سجدے کے بعد اتنا رکنا ہے کہ ایک سبحان اللہ پڑھنے کی مقدار پوری ہو جائے۔ پہلے سجدے کے بعد اس طرح بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں۔ 1 مرتبہ یہ کلمات پڑھیے، اللہم اغفر لی، اے اللہ میری مغفرت فرما۔ اس طرح کہنا مستحب ہے۔ پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسرا سجدہ کیجیے اور سجدے کی تسبیح 3 مرتبہ پڑھیے۔ سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ پھر سر کو اٹھا لیجئے۔ دونوں سجدے مکمل کرنے کے بعد کھڑے ہو جائیے۔ دوسری رکعت میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے، پھر اسی طرح سورہ فاتحہ پڑھیے۔ پھر اسی طرح جس طرح ہم نے پہلی رکعت پڑھی تھی، یہاں پر بھی دوسری رکعت میں کوئی دوسری سورت ملائیے۔ میں یہاں پہ قل اعوذ برب الناس ملا رہی ہوں، آپ کو جو یاد ہو وہ آپ ملا لیجئے گا۔ پھر اس طرح رکوع میں جائیے جس طرح پہلے رکوع کیا تھا۔ پھر رکوع کی تسبیح 3 مرتبہ پڑھیے۔ پھر اس طرح سجدے میں جائیے جس طرح پہلے گئے تھے۔ 2 رکعت نماز مکمل کرنے کے بعد بیٹھنے کو قعدہ آخرہ کہتے ہیں۔ دونوں سجدے مکمل کرنے کے بعد تشہد کے لیے بیٹھ جائیے۔ جب تشہد میں لفظ لا کے قریب پہنچے تو سیدھے ہاتھ کا انگوٹھا شہادت کے بعد والی انگلی سے گول دائرے سے ہاتھ کا حلقہ بنا لیجئے، اس طرح۔ اب تشہد میں جب اشہد ان لا الہ پہ پہنچیں تو ایک لام پر انگلی کو اٹھا لیجئے اور اللہ پر انگلی کو نیچے کی طرف گرا دیجئے۔ جیسے اشہد ان لا پہ انگلی اٹھائیے اور اللہ پر انگلی کو نیچے کی طرف گرا دیجئے اور ہاتھوں کو سیدھا کر لیجئے۔ تشہد پڑھنے کے بعد درود ابراہیم پڑھیے۔ درود ابراہیم کے بعد دعائے معصورہ جو بھی آپ کو یاد ہو وہ آپ پڑھ لیجئے گا۔ میں ربی جعلنی پڑھ رہی ہوں، آپ کو جو بھی دعائے معصورہ یاد ہو وہ آپ پڑھ لیجئے گا۔ جب آپ کی 2 رکعت نماز مکمل ہو جائے تو پہلے سیدھی طرف گردن پھیر کے فرشتوں کو سلام کرنے کی نیت سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنا اور نظر کندھوں پر رکھنا ہے، ادھر ادھر نہیں دیکھنا۔ پھر الٹی طرف گردن پھیر کے فرشتوں کو سلام کرنے کی نیت سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنا اور نظر ابھی بھی کندھوں پر رکھنا۔ جب آپ کی 2 رکعت مکمل ہو جائے تو آپ ادھر ادھر دیکھ سکتی ہیں۔ اگر ابھی بھی آپ کے کچھ نہ سمجھ میں آئے تو ویڈیو میں کمنٹس کر کے پوچھ لیجئے گا۔ علم دین سیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے گا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا اور اس ویڈیو کو اپنے لیے صدقہ جاریہ بنائیے۔ اس طرح اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا۔
ہم آپ کے لیے اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو لاتے رہیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.